हेलो अगेन। नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको अपडेट करता रहूँगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के साथ। देखिए, हाँ, मैं जो वीडियो करता हूँ वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे करता हूँ। रशिया में क्या हो रहा है, यूक्रेन में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है दुनिया में। लेकिन हम सब के लिए, क्योंकि हम पाकिस्तान से हैं, ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम ये देखें कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। आप में से बहुत से लोगों ने इमरान खान का खिताब सुना होगा। अभी उन्होंने जो खिताब किया है, और हो सकता है फॉलो कर रहे हो, और आपको ये भी पता है कि संडे के दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग होगी, जिसमें बकौल इमरान खान साहब के पाकिस्तान की तकदीर का फैसला होगा। इमरान खान साहब की तकदीर का जो फैसला होगा वो तो होगा, लेकिन पाकिस्तान की तकदीर का फैसला होगा। उन्होंने अपने खिताब में बहुत अहम बातें की। हालांकि बड़ा कैजुअल खिताब था, उदास लग रहे थे, क्योंकि जब से ये सिलसिला शुरू हुआ है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का, और जब तक ये आवाम को डिक्लेयर नहीं कर दिया गया था कि ये जो ख़त आया है डॉक्यूमेंट, वो चाहे अमेरिका के पास से आया हो या टिम्बकटू से आया हो, वो इसकी बुनियाद था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। यानी अपोजिशन को इंस्ट्रक्शन मिली थी कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाया जाए और इमरान खान साहब को हटाया जाए। और उसमें सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन था कि वो रशिया क्यों गए, वो भी उस वक्त जब रशिया ने यूक्रेन पे हमला कर दिया था उसको इन्वेट करने के लिए। तो इमरान खान साहब पहले बड़े पुरुमीद थे कि इत्तेहादी मान जाएंगे, नाराज़ अरकान वापस आ जाएंगे, अपोजिशन के 172 वोट पूरे नहीं होंगे। लेकिन जब ये पता चला कि ये तो कहानी कुछ और है, उन्होंने नाम ये लिए बगैर इशारा किया कि अमेरिका ने सारा ये गेम शुरू किया है। और अब ये बात साबित हो गई। पहले जरदारी कह रहा था ये लेटर झूठा है, अपोजिशन कह रही थी, खुसूसन शहबाज शरीफ ये कह रहा था कि साबित कर दो ये लेटर सही है तो हम आपके साथ हैं इमरान खान साहब। ये तो झूठे लोग हैं, कुछ भी कर ले, उल्टा भी लटक जाएं तो ये अपने झूठ से बाज जाएंगे। अब तो लेटर अस्करी क़यादत ने देख लिया, तमाम जनरलों ने देख लिया, वज़रा ने देख लिया। अब तो वो ओपन हो गई ना बात कि लेटर सच्चा है, वाकई धमकी दी गई है। और तो और अब सारी दुनिया को ये भी पता चल गया है कि जो अमेरिका के ये करते धरते हैं, इन्होंने किस किस पाकिस्तान के आला अफसरान से मुलाकात की और उनको बाकायदा इंस्ट्रक्शन दी। अब देखें दुख की बात क्या है, पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है और पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है। एक आज़ाद और एटॉमिक पावर को आप लिख के धमकी दें कि वज़ीर आज़म को हटाओ वरना तुम्हें नताइज भुगतने पड़ेंगे। डू यू थिंक इट्स फेयर? अमेरिका को ये अथॉरिटी किसने दी? लेकिन ये हकीकत है। दूसरी बात, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि कुछ भी सही, अमेरिका कितना ही ताकतवर सही, लेकिन सीरिया में कुछ नहीं कर सका। वो अभी बैठा है हाफिजुल असद। क्यूबा का कुछ नहीं बिगाड़ सका अमेरिका। फेडरल कास्त्रो अपनी तबाही मौत मरा। अमेरिका 60 साल कोशिश करता है, कुछ नहीं कर सका। क्यों? क्योंकि सोवियत यूनियन था, रशिया मजबूत था। अमेरिका को पता था कि रशिया और अमेरिका दो बड़े मुल्क हैं। सोवियत यूनियन के टूटने के बाद दुनिया ने भी देख लिया और अमेरिका को भी अंदाज़ा हो गया कि भाई रशिया अब वो रशिया नहीं रहा। अब ये सारा सिनेरियो जो पाकिस्तान में हो रहा है इमरान खान को हटाने का, और जो रशिया गया है इमरान खान और जो शाह महमूद कुरैशी साहब गए हैं, इससे अंदाज़ा हो रहा है कि रशिया सपोर्ट नहीं कर रहा इस बात को कि इमरान खान को हटाया जाए। और चाइना ने तो खुल के कह दिया है अमेरिका को। लेकिन हो क्या रहा है, जैसे मैंने अपने बहुत सारे वीडियोज़ में बात कही कि अब दुनिया में मुख्तलिफ ब्लॉक्स बन रहे हैं। एक ब्लॉक ऐसा भी बन रहा है साउथ ईस्ट एशिया का, जिसमें रशिया भी है, पाकिस्तान भी है, ईरान भी है, टर्की भी है, और मोस्ट लाइकली चाइना भी है। दूसरी तरफ अमेरिका अपना ब्लॉक बना रहा है, जिसमें यूरोप के कंट्रीज़ हैं, पर्टिकुलरली यूके, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका का ख़ास एलाइज जर्मनी, फ्रांस, ये सब अमेरिका के, तो ये ब्लॉक बन रहे हैं। इनमें सर्द जंग चल रही है, कोल्ड वॉर। और चाइना कह चुका है कोल्ड वॉर नहीं चलेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब पाकिस्तान की बात आती है तो पाकिस्तान में गद्दार वतन बहुत है। और जैसे उन्होंने अपने खिताब में इमरान खान ने कहा ना कि बीर जाफ़र, बीर सादिक, तारीख़ अब तक उन्हें नहीं भूली कि किस तरह उन्होंने सिराजुद्दौला को धोखा दिया था, या टीपू सुल्तान के लोगों ने किस तरह अंग्रेज़ के साथ मिल के उस गरीब को धोखा दिया था, और ज़ाहिर है उसके नताइज भुगतने पड़े। तो जब तक अंदरून मुल्क साजिशी मौजूद है और गद्दार मौजूद हैं जो पैसे पे बिकने वाले हैं अमेरिका की या बड़ी ताकतों के हाथों, आप कुछ नहीं कर सकते। क्योंकि इस घर को आग लग गई, घर के चिराग से वाली बात हो रही है ना।
اور جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے، مجھے ان کے خطاب میں بات بڑی پسند آئی کہ انہوں نے کہا میں تو آخر بال تک لڑنے والوں میں سے ہوں. اور مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے احمد ندیم قاسمی صاحب کا، ان کا شعر مجھے بہت پسند ہے، بڑے معنی خیز ہے، اور عمران خان پہ وہ بالکل اس وقت بالکل میں سمجھتا ہوں صادق آتا ہے. انہوں نے کہا تھا احمد ندیم قاسمی صاحب نے، تم سمجھتے ہو کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، تم سمجھتے ہو کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا. تو مجھے یقین ہے کہ عمران خان صاحب گھر جا کے بنی گالہ پہ بیٹھنے والے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، لگ یہ رہا ہے کہ سنڈے کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہو جائے گا اور ان کی حکومت گر جائے گی، لیکن وہ خاموش نہیں بیٹھیں گے، وہ ان لوگوں کو چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے. دوسری بات، عمران خان صاحب نے اپنے خطاب میں بڑی اچھی ایک بات کہی کہ سنڈے کے دن قوم باہر نکلے اور باہر نکل کے ان غداروں کی شکلیں دیکھے جو ملک و ملت سے غداری کر رہے ہیں اور پیسے کے لیے اپنا ضمیر بیچ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ لوگ قوم ان کو معاف نہیں کرے گی، لیکن عمران خان صاحب بھول رہے ہیں کہ ہماری تو قوم مردہ پرست قوم ہے، یہ قوم میں تو جان ہی نہیں ہے. اگر اس قوم میں جان ہوتی یا یہ سچے آدمی کے ساتھ ہوتے تو جس طرح طیب اردگان کے لیے ٹرکش قوم باہر نکل آئی تھی اور اپنی فوج کو دھکا دے کے کہا تھا کہ اردگان کو واپس لاؤ، اور واپس لے آئے. اگر ہماری قوم میں ذرا بھی جذبہ ہوتا ایک سچے اور کھرے انسان کی قدر کا تو یہ قوم ضرور نکلے گی سنڈے کو، لیکن ایسا ہوگا نہیں. یہ قوم مردہ پرست ہے، قوم سب جانتی ہے کہ سب کے سب چور اچکے. اور عمران خان صاحب نے ایک اور بات کہی تھی کچھ دنوں پہلے، اگر آپ کو یاد ہوگا، جس پر بڑی لے دے ہوئی تھی، کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو غدار وطن ہے، یہ جو پیسہ لے کے اپنا ضمیر بیچتے ہیں، ان کے بچوں کے رشتے نہیں ہوں گے. جس پہ انہوں نے بڑا آبجیکشن کیا تھا کہ عمران خان صاحب بددعائیں ہمارے بچوں کو دے رہے ہیں. لیکن یہ سچ ہے. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے کہ اس وقت کون ہے، 3 جوکرز ہیں جو پاکستان کا ضمیر اور پاکستان کو بیچنا چاہ رہے ہیں امریکہ کے ہاتھوں: آصف زرداری، نواز شریف، شہباز شریف اینڈ کمپنی، اور فضل الرحمان. فضل الرحمان کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں ہے، لیکن فضل الرحمان وہ ہے کہ جس کے والد بہت ہی نیک اعلیٰ صفت آدمی تھے، مفتی محمود صاحب. انہوں نے کبھی فضل الرحمان کو لائم لائٹ میں آنے نہیں دیا کیونکہ ان کو بھروسہ نہیں تھا اس پر اپنے بیٹے پہ. نواز شریف اور شہباز شریف کی بات کریں تو میں کچھ نام لیتا ہوں. دلہ ہارا والا، یہ وہ شخص تھا جو ناچ گانے والیوں کے بازار میں جا کے ہار پھول بیچا کرتا تھا امرتسر میں. اس کے بعد جانا پانڈے، دادا نواز شریف شہباز شریف کے. شریف ٹنڈا، باپ ان کے. کوئی بھی ایسا نام نہیں ہے جو عزت دار ہو. نام سے آپ کو اندازہ ہوگا، کیونکہ جب ضیاء الحق صاحب لے کر گئے تھے نواز شریف کو انڈیا کے دورے پہ تو گیانی ذیل سنگھ صدر تھے. انہوں نے پوچھا نواز شریف سے کہ تمہارے بڑے کہاں رہتے تھے امرتسر میں؟ انہوں نے کہا جاتی عمرہ میں. تو جب نواز شریف نے کہا جاتی عمرہ میں اور یہ نام لیا تو انہوں نے کہا تم شریف ٹنڈا کے بیٹے تو نہیں ہو؟ یہ خاندان ہے. پہلے زمانے میں لوگ رشتہ کرتے تھے تو خاندان پوچھتے تھے، شجرا پوچھتے تھے. اب پیسہ شجرا ہو گیا. اب آپ دیکھیں نا، زرداری نے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے نا چودھریوں میں. چودھری نہیں جانتے تھے کہ آصف زرداری کون ہے. اس نے اپنی بیوی کو مروا دیا، مرتضیٰ بھٹو کو مروا دیا، دنیا بھر کے جرم کیے. انہوں نے اس کی بیٹی سے شادی کر لی اس لیے کہ وہ شجرا وجرا سب ختم ہو گیا. اب سب شجرا پیسہ ہو گیا. پیسہ انسان کا دین ایمان ہو گیا، جو بڑے افسوس کی بات ہے. لیکن پاکستان کی فوج کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ جو سودے بازی ہو رہی ہے آج کل عمران خان کو ہٹا کے دوسری حکومت لانے کی، ان لوگوں کے لیے جو امریکہ کو، خواجہ آصف نے کہہ دیا نا امریکہ تو خدا ہے، جو اس کو آقا سمجھیں گے وہ ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں. فوج کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے نیوکلیئر راز ہیں نواز شریف جیسے کمینے آدمی کے پاس، اور یہ وہ آدمی ہے جس نے فوج کو ہمیشہ ذلیل کیا. تو یہ موقع ہے کہ فوج انٹرفیئر کرے، اور یہ عمران خان کو اگر فوج سپورٹ نہیں کرتی حکومت کے لیے تو اس کو مارشل لاء لگا دینا چاہیے. ان کمینوں کو نہیں آنا چاہیے جو ملک اور قوم کا سودا کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ عمران خان صاحب کی اپیل پہ سنڈے کے دن قوم باہر نکلے گی، اور جو کہانی ترکی میں دہرائی گئی ہے طیب اردگان کی ایک دفعہ پھر دہرائے گی. وہ سپورٹ کرے گی ایک شریف اور نیک انسان کو. اور میں فوج سے بھی درخواست کروں گا کہ عدلیہ تو ہماری کرپٹ ہے، اس پہ تو مجھے بالکل بھروسہ نہیں ہے. وہ تو ان کمینوں کے نہ الیکشن کمیشن سے ہے، وہ بھی کرپٹ ہے. ایک فوج ایسی ہے جس سے مجھے اور پاکستانیوں کو امید ہے کہ جو ہماری قوم کی سالمیت کی حفاظت کرے گی اور سنڈے کے دن کچھ ایسا ایکشن لے گی کہ کمینوں کے ہاتھ میں حکومت نہیں جائے.
اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔